अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्फ़कार फन्नान अपने आज के व्लॉग के साथ। आज का व्लॉग मैं शुरू करूंगा अपने नाना रईस अमरोवी के एक शेर से। एक हूर से होती है मुलाकात सरे शाम, एक रूह डराती है मुझे आखिर शब में। जी, तो आज जो मैं बात करूंगा थोड़ी सी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ पे करूंगा। मेरे ननियाल को पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ पे काफ़ी इंटरेस्ट था। इन्होंने जॉन एलिया ने मुझे एक अमरोहा का एक किस्सा सुनाया। जो लोग अमरोहा से ताल्लुक़ रखते हैं तो वो तो जानते होंगे कि अमरोहा में एक मस्जिद थी, जंगल में थी उस ज़माने में। अब शायद ज़ाहिर बात है वो जगह आबाद हो गई होगी। ये तो मैं बात आपको जो बता रहा हूँ 70-80 साल पुरानी बता रहा हूँ। उस मस्जिद का नाम था अंधेरिया मस्जिद, और उस मस्जिद की जो वजह शोहरत थी वो थी कि उसमें जिन थे, और इशा की नमाज के बाद वहाँ कोई भी नहीं जाता था। फिर सुबह फजर में ही जाते थे, और उस मस्जिद में कोई इमाम साहब भी नहीं रहते थे, जो कि आम तौर पे होता है कि जो मस्जिद के इमाम होते हैं या मुजाविर होते हैं मस्जिद में रहते हैं, उसमें कोई नहीं रहता था। तो शहर के लड़कों में ये शर्त लगी कि आधी रात के बाद कौन अंधेरिया मस्जिद जाएगा और जो मस्जिद का क़िबला है उसमें जाके एक कील ठोकनी है। तो सर्दी के दिन थे, उसमें से एक साहब थे, उन्होंने कहा कि जी मैं ये काम कर सकता हूँ। तो ये शर्त लगी, और ये ग़ालिबन 10-15 रुपए की लगी थी। बहुत बड़ी रकम थी उस ज़माने में। खैर वो साहब अपने घर से निकले आधी रात को, और वो भी घर से बाहर निकले ही थे कि उनको एक आदमी मिला, और उसने कहा मियाँ कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा कि जी अंधेरिया मस्जिद जा रहा हूँ। उन्होंने कहा मियाँ वहाँ मत जाना। उन्होंने कहा क्यों? वहाँ जाओगे तो तुम्हें ये मिलेगा, इस किस्म का पंच का या इस किस्म का कोई निशान उन्होंने दिखाया। बिल्कुल ही इग्नोर कर दिया। वो आगे चले, थोड़ा आगे गए तो फिर एक साहब मिले। उन्होंने भी यही पूछा कहाँ जा रहे हो? उन्होंने बताया कि अंधेरिया मस्जिद जा रहा हूँ, और वहाँ मत जाना। उन्होंने भी ये इशारा किया वहाँ ये मिलेगा। खैर इस तरह होते होते 4-5 लोग इन्हें मिले, और ये रात को अंधेरिया मस्जिद के दरवाजे पे पहुँच गए। वो अंदर गए और जाके क़िबले के अंदर एक कील ठोक कर वापस आए। अब जब वो घर पहुँचे तो उनकी वालदा ने दरवाज़ा खोला। उन्होंने कहाँ गए थे? उन्होंने कहा कि जी अंधेरिया मस्जिद गया था। उन्होंने कहा क्यों, तुम्हें नहीं पता वहाँ तुझे ये मिलेगा? बस ये जो उन्होंने देखा और वो फेंट हो गए, और वो 3 दिन तक बुखार में रहे, और उसके बाद उनका इंतकाल हो गया। तो वो जिस तरह जॉन एलिया ये किस्सा सुनाते थे, काफ़ी तफसीली था ये किस्सा, मगर मैं उसको उस तरह डिटेल में मैंने नहीं सुनाया क्योंकि ज़ाहिर बात है टाइम कॉन्स्ट्रेंट होता है। इसके अलावा जॉन एलिया बताते थे कि जो हमारा ननिहाल का ख़ानदानी इमामबाड़ा था, उसमें जो मेरे आबा अजदाद थे, उनमें अक्सर हमारे जो ख़ानदान है सादात अमरोहा, उसमें जो शादियाँ हुई हुई हैं वो मिक्स हुई हुई हैं, यानी कि शिया और सुन्नी मिक्स होते हैं। तो वो सिर्फ ये देखा ये जाता था कि सैयद है या नहीं है। अगर सैयद होता था तो वो सुन्नी हो या शिया हो, वो शादी हो जाती थी। तो जब शिया और सुन्नियों में मिक्स रिश्तेदारियाँ थीं तो अक्सर ये होता था कि वो मुबाहिसे और बहस भी हो जाती थी। तो चचा जॉन बता रहे थे कि एक दफ़ा ख़ानदानी जो इमामबाड़ा था लकड़ों में, मेरे जो ख़ानदान था वो अमरोहा में एक मोहल्ला है लकड़ों, उसमें आबाद था। शफ़ीक हसन एलिया मेरे नाना के वालिद, वो इमामबाड़े में रात को बैठे थे, तो क्या कहते हैं वही शिया सुन्नी किसी मौजू के ऊपर कोई बहस चल रही थी। खैर वो बहस ख़त्म हुई और अपने अपने घर को आए, तो रास्ते में आवाज़ आई कि आज आपने बहस अच्छी की। तो उस इमामबाड़े में भी जिन थे। तो जिनों के किस्सों से भरा हुआ है अमरोहा। आई डोंट नो अगर आप लोग भी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ पे कुछ यकीन रखते हैं तो मुझे प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मेरी जो ददियाल है वो आज़मगढ़ की है। तो मेरे वालिद के भाई का मैं किस्सा सुनाता हूँ आपको। वो प्री पार्टीशन ही उनका इंतकाल भी हो गया था, और वो पुलिस में इंस्पेक्टर थे। तो ये मैं आपको जो बात बता रहा हूँ वो अर्ली 20th सेंचुरी की बता रहा हूँ। तो लखनऊ के इर्द गिर्द इत्तलाएँ आई पुलिस को कि बच्चे किडनैप करने की वारदातें बहुत हो रही हैं, और कोई गांव है वहाँ एक हफ्ते के अंदर 6-7 बच्चे किडनैप कर लिए गए और उनका कुछ पता नहीं चल रहा है। तो मेरे दादा के जो भाई थे उनको तफ्तीश के लिए वहाँ भेजा गया। खैर वो वहाँ पहुँचे, तफ्तीश वाला सारे दिन उन्होंने की,
جب وہ شام کو واپس آنے لگے تو کافی لیٹ ہو گئے تھے وہ، اور اندھیرا ہونا شروع ہو گیا تھا. اندھیرا ہونا شروع نہیں ہو گیا تھا بلکہ اندھیرا ہو گیا تھا. خیر جب وہ انہوں نے سوچا کہ اب یہاں کہاں ٹھہرا جائے، کوئی سرایہ تو ملا نہیں، تو وہ آدھے راستہ کیونکہ کور کر چکے تھے تو ان کو ایک جھگی نظر آئی جس میں لالٹین جل رہی تھی. خیر وہاں ایک آدمی تھا، انہوں نے کہا، وردی دیکھ کے سمجھ گیا کہ کوئی پولیس والا ہے، تو انہوں نے اس سے کہا کہ میں آج رات یہاں قیام کر سکتا ہوں. تو اس نے کہا جی سرکار ضرور، بالکل رک سکتے ہیں آپ. تو اس کا جو وہ لک تھا کچھ اگھوریوں ٹائپ کا تھا یا کچھ تھوڑا ہاربل تھا. اچھا وہ جس گھوڑے پہ سوار تھے، وہ جو گھوڑا تھا وہ اس جھوپڑی کی جو باؤنڈری وال سی جو بنائی ہوئی ہوتی ہے ٹاٹ سے یا کسی بھی سرکنڈوں سے، وہ اس کے اندر جانے کو تیار نہیں ہو رہا تھا. گھوڑا مستقل ہنہنا رہا تھا اور وہ بڑی کوشش کرتے رہے کہ وہ کسی طرح گھوڑا اندر چلا جائے، مگر وہ گھوڑا اندر نہیں گیا. اچھا تھک بہت گئے تھے وہ سارے دن کی تفتیش کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ اچھا اس آدمی سے کہا کہ اس کی جو لگامیں ہیں اور جو اس کی یہ زین ہے اس کو ڈھیلا کر دو صرف، کیونکہ یہ تیار نہیں ہے. اچھا وہ آدمی اس کو ہاتھ لگانے لگے تو وہ گھوڑا جو ہے وہ اس کو اگلی ٹانگ اٹھا کے مارنے کی کوشش کرے. تو انہوں نے یہ کام خود ہی سر انجام دیا. وہ سوچا کہ اجنبی آدمی ہے تو شاید وہ گھوڑا اس سے مانوس نہیں ہے اس لیے ایسے کر رہا ہے. اچھا وہ اندر جا کے جو کوٹھریا تھی یا جھونپڑی تھی اس کے اندر جا کے وہ لیٹ گئے. تھوڑی دیر میں ان کو نیند آ گئی. ابھی ان کو سوئے ہوئے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ ان کو ایک آواز آئی، جس طرح ولف ہوتا ہے نا بھیڑیا، وہ گوشت کھاتے ہوئے جس طرح غراتا ہے اس طرح وہ غرانے کی آواز آئی. ان کی آنکھ کھل گئی. اچھا لالٹین کی جو لو تھی وہ بھی بہت ہی دھیمی کر دی گئی تھی کیونکہ وہ سو رہے تھے اس لیے. اب جو ان کی تھوڑی دیر میں ان کی آنکھ سیٹ ہوئی اس کے حساب سے، اس روشنی کے حساب سے، تو انہوں نے دیکھا کہ وہی آدمی جس کی وہ کوٹھریا ہے، وہ آدمی بیٹھا ہوا ایک بچے کا ہاتھ کھا رہا ہے. وہ ٹیریفائڈ ہو گئے شدید ترین. وہ وہاں سے بھاگے. اچھا وہ آدمی ان کے پیچھے پیچھے بھاگا. خیر یہ جلدی سے اپنے گھوڑے پہ بیٹھے اور گھوڑے کی کیونکہ سیڈل اور اس کی جو ہارڈنیس تھا وہ بالکل ڈھیلا ہوا تھا. گھوڑا جتنی اسپیڈ میں بھگا سکتے تھے انہوں نے بھگایا. اور وہ آدمی ان کو فالو کرتا رہا، بھاگتا رہا ان کے پیچھے. اور اچھا میں نے یہ سنا ہے کہ یہ جو پیرانارمل جو اتنے بھی اس قسم کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی حد بندی ہوتی ہے کہ یہ اپنی حد سے باہر نہیں نکل سکتے. ایک لمٹ آئی، اس کے بعد اس آدمی نے میرے دادا کے بھائی کو فالو کرنا چھوڑ دیا اور اس نے آواز لگائی، سید زادے اس دفعہ تو بچ گئے ہو، آئندہ ہوگے تو نہیں بچو گے. اچھا وہ گھر واپس آئے ہیں اسی حالت میں، اور وہ آ کے بستر پہ گرے اور وہ صبح ان کو انتہائی تیز بخار، اور ان کا اسی بخار میں انتقال ہو گیا. پیرانارمل ایکٹیویٹیز کے بارے میں آپ کی کیا نالج ہے؟ آپ مجھ سے شیئر کیجیے گا. اور آپ اس پہ بلیف بھی کرتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ آج کے زمانے میں بہت کم لوگ ہیں جو پیرانارمل ایکٹیویٹیز پہ بلیف کرتے ہیں. بالکل ہے، بالکل صحیح بات ہے کہ جنوں کا ذکر تو قرآن شریف میں بھی ہے، سورہ جن نازل ہوئی ہے، مگر آج کل لوگ اس کو مذاق سمجھتے ہیں. تو آپ بھی مجھ سے شیئر کیجیے گا کمنٹس میں، اور اگر کسی کے ساتھ کوئی پیرانارمل واقعہ ہوا ہو تو وہ مجھے بتائیں. میں آپ کے ساتھ آ کے ولاگ بناؤں گا اور اس کو بھی اس پہ شیئر کریں، کیونکہ جو میرا ولاگ ہے ڈیلی لائف وتھ فنان، میں اس کو ایک اوپن فورم رکھنا چاہتا ہوں جہاں ہم بہت کچھ ڈسکس کر سکیں. پالیٹکس، اردو ادب، ہسٹری، پیرانارمل، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، جس کے اوپر دن میں کئی دفعہ میرے خیال سے ذکر ہوتا تو ہوگا. اچھا ابھی بھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر پیرانارمل ایکٹیویٹیز کا ذکر شروع ہو جائے تو وہ ذکر طویل سے طویل ہوتا چلا جاتا ہے. اور اسی طرح کہتے ہیں سانپوں کا ذکر بھی اگر شروع ہو جائے، کیونکہ سانپوں کے متعلق بھی بڑے قصے سناؤں گا. کمال امروی صاحب کی جو فلمیں ہوتی تھیں ان کی ہر فلم میں سانپ ضرور تھا، شاید ان کا لکی میسکاٹ تھا. تو اس بارے میں بھی بات کریں گے اور بہت کچھ کریں گے. اس کے ساتھ ہی ذوالفقار فنان کو آج کے ولاگ سے اجازت دیجیے. کل پھر ملاقات ہوگی، جنوں کے ذکر کے ساتھ نہیں، کسی اور ذکر کے ساتھ. اجازت دیجیے، خدا حافظ.